अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में जारी क्रिकेट वर्ल्ड कप के फाइनल में ऑस्ट्रेलियाई बॉलर्स ने भारत को बड़ा स्कोर बनाने से रोक दिया है। भारतीय टीम मुकर्ररा 50 ओवर्स में 240 रन बनाकर ऑल आउट हो गई। 81 रन पर 3 विकेट्स गिरने के बाद भारतीय बैटिंग लाइन दबाव का शिकार हो गई और भारत की जानिब से केएल राहुल और विराट कोहली ही निस्फ सेंचुरी स्कोर कर सके। ऑस्ट्रेलिया की जानिब से मिचेल स्टार्क ने 3 जबकि कप्तान पैट कमिंस और हेजलवुड ने 2-2 विकेट्स हासिल किए। 241 रन के हदफ के ताक़ुब में ऑस्ट्रेलिया ने इंतहाई जारहाना आगाज किया और अब तक जो रन चेज हुआ है 2 विकेट के नुकसान पर 42 रन ऑस्ट्रेलिया ने बना लिए हैं। 5.4 ओवर्स का खेल हो गया है। अंडर प्रेशर दिखाई दे रही है सारा। बिल्कुल ऐसा ही है। सिकंदर बख्त हमारे साथ मौजूद है तो उनसे बात करते हैं। सिकंदर, हमने बॉलिंग और फील्डिंग की तो बड़ी तारीफ की है ऑस्ट्रेलिया की, लेकिन बैटिंग लाइन हमें थोड़ी नर्वसनेस का शिकार नजर आ रही है। 2 खिलाड़ी आउट भी हो गए हैं, 42 स्कोर है, क्या देख रहे हैं आप? देखिए, मैच लग रहा है फंस रहा है और ये फंस जाएगा जाकर, और इसलिए कि मुझे समझ में नहीं आई ऑस्ट्रेलियन बैट्समैनों की स्ट्रेटेजी। ये ऐसी पिच है जिसमें आप नॉर्मल खड़े होकर खेलें। अभी जो दोनों लड़के आउट हैं, आउटसाइड ऑफ स्टंप आउट में फजूल का बॉलर ने तो ऐसा फजूल का शॉट खेला है। अब इतनी वाइड बॉल 8वीं स्टंप पे गेंद थी, इसको कट मारने चले गए, बॉटम पे लगकर स्लिप में कैच हो गए। तो और मैं देखा हूँ मुसलसल इस वक्त वो अननेसेसरी शॉट ऑफ साइड ऑफ स्टंप खेलने की कोशिश कर रहे हैं, जो मेरी समझ से बाहर है कि ऐसा क्यों कर रहे हैं। उनको अपने नॉर्मल क्रिकेट खेले तो वैसे भी जीत जाएंगे वो, मेरे ख्याल से। नहीं तो सिकंदर, क्या आपको समझ आ रही है प्रेशर ले लिया फाइनल का बहुत ज्यादा, क्योंकि स्कोर तो इतना ज्यादा नहीं है, टारगेट इतना ज्यादा नहीं है। नहीं, मेरे ख्याल से उन्होंने ये स्ट्रेटेजी बनाई है कि जल्दी मार धाड़ करके प्रेशर इंडिया की तरफ डाल दें। रन ज्यादा हो जाएंगे तो इंडिया के हाथ पैर फूलेंगे, मगर उल्टा हो गया ना, फिर आपकी विकेटें जब गिर जाती हैं तो फिर आप अंडर प्रेशर आ जाते हैं। तो इस वक्त ऑस्ट्रेलियंस अंडर प्रेशर आ गए होंगे। ऐसे सिकंदर, ये जो भारतीय बॉलर्स जिस तरह बॉलिंग कर रहे हैं, लेट स्विंग हो रही है, उसमें पेस भी जनरेट की जा रही है, यानी पिच होने के बाद एडेड पेस के साथ वो स्विंग हो रही है, तो ये करिश्मे भी हम देख के ज़रा हैरान है कुछ। यार देखो, ये गेंद जो है उनका इस पिच के ऊपर मैंने पहले भी प्रोग्राम में बोला था, जो रफ विकेट होती है उधर भी गेंद इनका देखिए गेंद स्विंग तो हो ही रहा है, सीम हो रहा है। आपने देखा सारे मैचों में उसने 27 ऐसे तो नहीं आउट किए शामी ने, इसीलिए किए ना कि उसका गेंद सीम हो रहा था और स्विंग हो रहा था, वो यहाँ पर भी हो रहा है। तो इनको चाहिए अपनी नॉर्मल गेम खेले। आप इस किस्म की सीम वाली बॉल पे अगर आप मारने जाएंगे शॉट्स तो फिर आप खुद फंसेंगे। तो यही हो रहा है इस वक्त, और अभी तो स्पिनर्स ने भी आना है, तो इनको चाहिए कि स्टडी खींचे, थोड़ा सा लेके चले, विकेट बचाएं ताकि थोड़ा मैच आखिरी ओवर में जाकर जीतें। ये हो सकता है जो हिस्टोरिकली भी ऑस्ट्रेलिया की इंटेंट है कि वो पॉजिटिव माइंडसेट से जाते हैं और प्रेशर लेते नहीं हैं, तो उसी तरह वो खेल रहे हैं, एवरेज लेकर चल रहे हैं अपनी। अगर 1-2 विकेट्स गिर भी गई हैं अर्ली ऑन तो उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। यही देखा हमने ऑजीज का। देखिए हाँ, मगर फिर उसमें एक लंबी पार्टनरशिप लगा देना। अगर वो लंबी पार्टनरशिप नहीं लगी तो फिर फंस जाएंगे, वो खुद फंसेंगे, अपने जाल में खुद आ जाएंगे वो। तो एक ऐसे मौके पे एक पार्टनरशिप 70-80 रन की लगनी जरूरी है। 70-80 रन की पार्टनरशिप लगती है तो ये सरवाइव करेंगे, वरना ये फिर ये वक्फे से आउट होते रहे तो फिर काम उतर जाएगा इसका। बहुत शुक्रिया आपका। सिकंदर बख्त हमारे साथ मौजूद थे और फाइनल मैच इस वक्त जारी है ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के दरमियान। ऑस्ट्रेलिया अपनी 2 विकेट्स खो चुका है, 43 रन स्कोर कर लिए हैं। जी, बड़ा दिलचस्प ये मैच होता जा रहा है और डाउन टू द वायर हो सकता है ये मैच जाए। बिल्कुल। फलस्तीन को आज़ाद करो, गजा पर बमबारी बंद करो। वर्ल्ड कप फाइनल में तमाशाई रुकावटें तोड़कर मैदान में आ गया। तमाशाई ने चेहरे पर फलस्तीनी परचम का मास्क लगा रखा था। मैदान में दाखिल हुए तमाशाई की शर्ट पर इसराइल के खिलाफ नारे दर्ज थे। एहतजाज करते हुए ये शहरी आया रिकॉर्ड कराने के लिए। इस तमाशाई ने विराट कोहली को गले लगा लिया। सिक्योरिटी एहलकारों ने अंदर पहुंचकर तमाशाई को मैदान से बाहर निकाला। साबिक सदर और पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी ने इंतखाबात से 2.5 माह पहले ही इंतखाबी अमल की शफाफियत और इलेक्शन कमीशन पर एतमाद का इजहार कर दिया है। अपने एक बयान में आसिफ जरदारी ने कहा कि मुल्क शफाफ इंतखाबात की तरफ जा रहा है और उन्हें एतमाद है कि इलेक्शन कमीशन शफाफ इलेक्शन कराएगा। आसिफ जरदारी ने कहा कि मुल्क का माहौल इस वक्त इंतखाबात के लिए साजगार है और इलेक्शन वक्त पर होने चाहिए। आसिफ जरदारी ने यह भी कहा कि पीपल्स पार्टी वाहिद जमात है जो हर तरह के माहौल में इलेक्शन लड़ने की सलाहियत रखती है और आज भी पीपल्स पार्टी इलेक्शन के लिए पूरी तरह तैयार है। पूरा यकीन है कि 8 फरवरी को पीपल्स पार्टी मुल्क की अक्सरियती पार्टी बनकर सामने आएगी।
مسلم لیگ نون نے آئندہ الیکشن کی شفافیت سے متعلق آصف زرداری کے بیان کی تائید کر دی ہے۔ ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ آصف زرداری کا بیان اہم ہے۔ نون لیگ اگلے الیکشن سے متعلق آصف زرداری کے بیان کی توثیق کرتی ہے۔ آصف زرداری اگلا الیکشن شفاف ہوتا دیکھ رہے ہیں، انہیں الیکشن کمیشن پر بھی اعتماد ہے۔ مریم اورنگزیب کا یہ بھی کہنا تھا کہ ان کے مخالفین کو بھی نظر آ رہا ہے کہ اگلا وزیر اعظم نواز شریف ہوگا۔ نون لیگ 16 ماہ کی کارکردگی سے متعلق بلاول کے بیان پر نون لیگ ذمہ دارانہ مظاہرہ کر رہی ہے۔ شہباز شریف نے تمام فیصلے کابینہ کی مشاورت سے کیے جس میں سب شامل تھے۔ زرداری صاحب کا بیان بہت اہم ہے، بہت ہی اہم بیان ہے جو انہوں نے دیا ہے۔ میں اس کو ری ایٹریٹ کرنا چاہوں۔ انہوں نے کہا کہ وہ ایک شفاف الیکشن ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ان کو اعتماد ہے الیکشن کمیشن کے اوپر کہ وہ ایک صاف اور شفاف الیکشن کرانے میں کامیاب ہوگا۔ ہمارے سیاسی مخالفین کی بھی میں اگر بات کروں، اپوننٹس کی بھی اگر بات کروں، تو جو ان کے بھی تاثرات ہیں ان کو بھی نظر آ رہا ہے کہ اگلا وزیر اعظم پاکستان مسلم لیگ نون سے محمد نواز شریف صاحب ہوں گے۔ ان تمام باتوں کے باوجود مسلم لیگ نون کی قیادت جو ہے وہ بہت ہی ذمہ داری کا مظاہرہ کر رہی ہے، اور 16 ماہ کی جو بھی فیصلے تھے، 16 ماہ کے جو بھی کارکردگی تھی، وہ شہباز شریف صاحب بطور وزیر اعظم پی ڈی ایم کی جو حکومت تھی، کولیشن گورنمنٹ تھی، اس کی مشاورت سے کرتے تھے۔ وہ سب لوگ کابینہ کا حصہ تھے، اور پی ایم جو ہے وہ کیبنٹ ہوتا ہے، وزیر اعظم کا جو فیصلہ ہوتا ہے وہ کابینہ کا فیصلہ ہوتا ہے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں گے پی ٹی آئی کے سابق وفاقی وزیر علی نواز اعوان منظر عام پر آ گئے ہیں۔ جہانگیر ترین سے ملاقات کر کے انہوں نے استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت کا اعلان کر دیا۔ ملاقات میں استحکام پاکستان پارٹی کے صدر علیم خان اور اون چودھری بھی موجود تھے۔ جہانگیر ترین سے ملاقات میں علی نواز اعوان نے اپنے آئندہ سیاسی فیصلے سے آگاہ کیا۔ جہانگیر ترین اور علیم خان نے علی نواز اعوان کو آئی پی پی میں شمولیت پر خوش آمدید کہا۔ لاہور کے علاقے اقبال ٹاؤن میں گزشتہ روز مبینہ پولیس مقابلے میں مارے گئے 6 ڈاکوؤں کی گلی سے پیدل گزرنے کی سی سی ٹی وی ویڈیو سامنے آ گئی ہے۔ دوسری جانب پولیس نے مارے گئے ڈاکوؤں کے خلاف ایس ایچ او کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا۔ مقدمے میں پولیس مقابلے اور دہشت گردی سمیت 11 دفعات شامل کی گئی ہیں۔ احمد فراز کی رپورٹ دیکھیے۔ لاہور کے علاقے اقبال ٹاؤن کالج بلاک میں ڈاکٹر عباد کے گھر گزشتہ روز دن دہاڑے 6 ڈاکو مبینہ مقابلے میں مارے گئے تھے۔ ملزموں کی سی سی ٹی وی ویڈیو سامنے آ گئی۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ 6 افراد وقفے کے ساتھ 2 کی صورت میں پیدل ڈاکٹر عباد کی رہائش گاہ کی طرف آتے ہیں۔ ان میں سے کچھ نے رنگ کرنے والے برش اور پینٹ والی بالٹی بھی پکڑی ہوئی ہے۔ پولیس کے مطابق ملازم نے گیٹ کھولا تو ڈاکو یہ کہتے ہوئے اندر داخل ہو گئے کہ وہ رنگ ساز ہیں۔ ڈاکوؤں نے گھر والوں کو یرغمال بنا کر لوٹ مار شروع کر دی۔ تھانہ اقبال ٹاؤن پولیس نے ایس ایچ او جاوید حسین کی مدعیت میں ڈاکوؤں کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ مقدمہ پولیس مقابلے اور دہشت گردی سمیت 11 دفعات کے تحت درج کیا گیا۔ ایف آئی آر کے مطابق اقبال ٹاؤن 115 کالج بلاک سے 15 پر کال آئی جس میں بتایا گیا 6 ڈاکوؤں نے ڈاکٹر عباد کے گھر میں داخل ہو کر اہل خانہ کو یرغمال بنا لیا ہے۔ ایس ایچ او نفری کے ہمراہ پہنچے تو ڈاکوؤں نے پولیس کو دیکھتے ہی فائرنگ کر دی۔ جوابی فائرنگ میں تمام 6 ڈاکو مارے گئے۔ ڈاکوؤں کے قبضے سے اسلحہ، گولیاں اور دیگر سامان برآمد ہوا۔ لاشیں پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوا کر تحقیقات شروع کر دی گئی ہیں۔ دوسری جانب 40 منٹ تک جاری رہنے والے اس مبینہ مقابلے میں کسی گولی کا کسی دیوار پر نشان نہ ہونے اور کسی کھڑکی کے شیشہ تک نہ ٹوٹنے جیسے سوالات اب بھی تشنہ لب ہیں۔ احمد فراز، جیو نیوز، لاہور۔ مزدور رہنماؤں کا کہنا ہے کہ حکمران طبقے اور آئی ایم ایف کی غلامی سے نجات محنت کشوں کی منظم سیاسی و انقلابی جد و جہد ہی ممکن کر سکتی ہے۔ غربت اور مہنگائی کے خاتمے میں تمام جماعتیں ناکام ہو چکی ہیں۔ کراچی سے رانا جاوید کی رپورٹ دیکھیے۔ نیشنل ٹریڈ یونین فیڈریشن پاکستان
ہوم بیس ویمن ورکرز فیڈریشن، نوجوانوں کی تنظیم آلٹرنیٹ اور شہری عوامی محاذ کے زیر اہتمام مسلسل بڑھتی ہوئی مہنگائی، بے روزگاری اور غربت کے خلاف مہنگائی مخالف عوامی ریلی ریگل چوک تا پریس کلب تک نکالی گئی، جس کی قیادت کامریڈ گل رحمان، زہرا خان اور عاقب حسین نے کی۔ ریلی میں محنت کش اور سول سوسائٹی سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء مہنگائی، اشیاء خورد و نوش کی قیمتوں میں مسلسل اضافے کے خلاف نعرے لگاتے رہے۔ اس موقع پر IMF اور مہنگائی کے علامتی پتلے بھی نظر آتش کیے گئے۔ ریلی کے شرکاء نے غزہ کے شہداء اور فلسطینی عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے آزاد فلسطین کے پرچم بھی اٹھا رکھے تھے۔ ریلی میں خطاب کرتے ہوئے مزدور رہنماؤں کا کہنا تھا کہ اشیاء خورد و نوش کی قیمتوں میں 50 تا 60% اضافہ ہوا ہے۔ پاکستان جنوبی ایشیا میں فی کس آمدنی کے لحاظ سے سب سے نیچے اور مہنگائی میں سب سے اوپر ہے۔ حکمرانوں نے پاکستان کو IMF کی مفتوحہ ریاست بنا دیا ہے۔ مزدور اپنی معاشی اور سیاسی آزادی کے لیے انقلابی چارٹر کا اعلان کرتے ہوئے فیصلہ کن جدوجہد کا آغاز کریں۔ کیمرہ مین ناصر علی کے ساتھ رانا جاوید، جیو نیوز، کراچی۔ غزہ پر اسرائیلی جارحیت کے خلاف لاہور میں ہزاروں افراد نے مارچ کیا۔ جماعت اسلامی کے غزہ مارچ سے امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے خطاب کیا۔ سراج الحق نے کہا کہ امید تھی کہ OIC غزہ کے لیے کوئی عملی لاہ عمل دے گا۔ یہ قراردادیں اس وقت تک بیکار ہیں جب تک امت جہاد کا راستہ اختیار نہیں کرتی۔ غزہ کے محصور فلسطینیوں کے خلاف اسرائیل کے جنگی جرائم 44ویں روز بھی جاری ہیں۔ فلسطینیوں کو شمالی غزہ سے دھکیلنے کے بعد جنوبی غزہ میں بمباری کا نشانہ بنایا گیا۔ جنوبی غزہ میں اقوام متحدہ کے شیلٹر ہوم پر بمباری سے 200 فلسطینی شہید۔ 7 اکتوبر سے جاری اسرائیل کی ریاستی دہشت گردی میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 12,000 سے تجاوز کر گئی۔ سندھ کے میڈیکل اور ڈینٹل کالجز اور جامعات کا داخلہ ٹیسٹ آج دوبارہ ہوا۔ کراچی ایکسپو سینٹر میں 15,000 طلباء نے ٹیسٹ میں حصہ لیا۔ امتحانی مرکز کے اطراف گاڑیوں کی لمبی قطاروں کے باعث ایکسپو سینٹر کے اطراف ٹریفک جام رہا۔ تفصیل شوالہ اسلم کی اس رپورٹ میں۔ سندھ بھر کے میڈیکل اور ڈینٹل کالجوں اور جامعات کے داخلہ ٹیسٹ کا پرچہ آؤٹ ہونے کے بعد عدالتی حکم پر طلبہ کا دوبارہ داخلہ ٹیسٹ لیا گیا۔ داخلہ ٹیسٹ صبح 10:30 بجے سے شروع ہوا، جو 3.5 گھنٹے بعد 2:30 بجے اختتام پذیر ہوا۔ MD کیٹ میں کراچی کے 15,000 طلبہ نے شرکت کی، جبکہ جامشورو میں 13,000، نوابشاہ میں 4,000 اور لاڑکانہ میں 9,000 امیدواروں نے داخلہ ٹیسٹ میں حصہ لیا۔ داخلہ ٹیسٹ میں طلبہ کو صرف ایڈمٹ کارڈ کے علاوہ کسی بھی چیز لانے کی اجازت نہیں تھی۔ طلبہ کے ساتھ آئے والدین ایکسپو سینٹر کے باہر فٹ پاتھ پر بچوں کا انتظار کرتے رہے۔ والدین کا کہنا تھا کہ دوبارہ ٹیسٹ لینے سے بچے ذہنی دباؤ کا شکار رہے۔ میری بچی کی 174 آئی ہے، ان کی 180 پلس کو چاہیے، ٹھیک ہے۔ اب اس کے بعد دوبارہ سے ریکنسیڈر ہو رہا ہے، تو یہ مطلب یہ زیادتی نہیں ہے ہمارے ساتھ۔ خدا کے لیے میڈیکل کے شعبے میں 2 نمبریاں نہ کریں، ورنہ جس قسم کے ڈاکٹر آپ بنائیں گے، جو انٹر میں نہیں پڑھتا، میٹرک میں نہیں پڑھتا، وہ MD کیٹ کا پیپر آؤٹ کر کے جو ڈاکٹر بنے گا، تو 5 سال بعد اس معاشرے میں اچھا ڈاکٹر ڈھونڈنا مشکل ہو جائے گا۔ داخلہ ٹیسٹ کے دوران نگراں وزیر صحت نے ایکسپو سینٹر کا دورہ کیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ ہماری اطلاعات کے مطابق پیپر آؤٹ کی کوئی شکایات نہیں ہے۔ سپریم کورٹ کے حکم پر امتحانات دوبارہ لیے ہیں اور یہ فیصلہ میرٹ والے امیدواروں کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا تھا۔ جو میرٹ والے اسٹوڈنٹس ہیں نا، انہی کو مد نظر رکھ کے کیا تھا کہ ان کے ساتھ زیادتی نہ ہو۔ 15,000 بچوں کا امتحان جو ہے نا وہ لینا، یقین مانے اس کو کرٹیسائز کرنا آسان ہے، لیکن اگر میں آپ سب سے بھی کہوں کہ اس کو پراپرلی کر لیں اور جس بجٹ میں کرنے کے لیے کہا جاتا ہے اس میں کریں، تو اتنا آسان نہیں ہے۔ ایکسپو سینٹر کے باہر داخلہ ٹیسٹ کے موقع پر گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگی رہیں، جس کے باعث اعتراف میں ٹریفک کی روانی شدید متاثر رہی۔ صوبے بھر میں 40,000 سے زائد بچوں نے داخلہ ٹیسٹ میں حصہ لیا۔ کیمرہ مین محمد ساجد کے ساتھ شوالہ اسلم، جیو نیوز، کراچی۔ کراچی میں خواجہ سرا کمیونٹی کی جانب سے مورت مارچ کا انعقاد کیا گیا۔ مارچ میں مختلف ٹیبلوں کے ذریعے مسائل اجاگر کیے گئے۔ تفصیل بتا رہے ہیں وقاص عالم انگاریہ۔
ख्वाजा सिरा कम्युनिटी की जानिब से अपने हुकूक के लिए आज फ्रेयर हॉल में जो है वो मार्च का इनेकाद किया गया है। मार्च का नाम मूरत मार्च है और इस मूरत मार्च में जो है वो ख्वाजा सिरा कम्युनिटी के जो हुकूक हैं उनके लिए मुख्तलिफ किस्म के खेल जो है वो स्टेज पर पेश किए गए हैं। पूरे जो है वो सूबे से सिंध भर से जो है वो ख्वाजा सिरा कम्युनिटी टोलियों की शक्ल में जो है वो आज आए हैं मूरत मार्च अटेंड करने के लिए। मेरे अकब में अगर कैमरामैन आपको दिखा सकें तो ये स्टेज सजा गया है और स्टेज में जो है वो मुख्तलिफ टैबलोज पेश किए गए हैं, मुख्तलिफ जो है वो मसाइल पर गुफ्तगू हुई है और खुसूसन वो मसाइल जो ख्वाजा सिरा जो है अपने रोज़मर्रा के दिनों में जो है वो महसूस करते हैं। हम तब तक ये मूरत मार्च करेंगे जब तक हमारी डिमांड्स जो है ना नहीं मानी जाती, खास करके उसमें जो एजुकेशन की डिमांड है और सिंफी शनाख्त की डिमांड है, वॉयलेशन की डिमांड है, जॉब कोटा की डिमांड है। यहाँ पे जो ऑर्गेनाइजर्स थे उनका कहना था कि वो चाहते हैं कि वो माशरे के अंदर भी एक आम फर्द की तरह रह सकें और लोगों के साथ जो है वो शाना बशाना होकर माशरे की तरक्की में अपना किरदार अदा करें। जी। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री पर राज करने वाले लेजेंडरी अदाकार दिलीप कुमार के आबाई मकान और राज कपूर की हवेली को कौमी विरसा करार देते हुए उन्हें म्यूजियम बनाने का ऐलान किया था। ताहम 3 साल गुजर जाने के बावजूद फंड्स जारी न हो सके, जिसके बायस दोनों मकानात की सिर्फ सफाई ही मुमकिन न हो सकी। पेशावर से रिपोर्ट करेंगे फरवा आगा। पेशावर के इलाके ढक्की मुनव्वर शाह में वाक़े शानदार माजी रखने वाली ये कपूर हवेली है, जहां भारतीय फिल्म नगरी पर राज करने वाले राज कपूर ने जन्म लिया। लेजेंड अदाकार मरहूम दिलीप कुमार का घर भी कपूर हवेली से कुछ फासले पर मोहल्ला खुदादाद में वाक़या है, जहां दिलीप कुमार ने अपने बचपन के दिन गुजारे थे। सितंबर 2020 में हुकूमत ने दोनों इमारतों को म्यूजियम में तब्दील करने का फैसला किया था, ताहम अब तक इस फैसले पर अमल दरामद न हो सका और यूं ये घर हर गुजरते दिन के साथ खस्ता हाल हो रहे हैं। बाहर से बहुत सयाह आते हैं। आज आप इसकी खस्ता हालत देख लें कि ये आपको जो फ्रंट नज़र आ रहा है सिर्फ ये फ्रंट खड़ा है, मगर अगर उसकी बैक पर आप जाएं तो आपको खौफ आएगा। गवर्नमेंट को चाहिए इसे म्यूज़ियम बनाए और इसकी खस्ता हाली को दूर करे और इस बिल्डिंग के ऊपर तवज्जो दे। 3 साल से ज्यादा का अरसा गुजर जाने के बावजूद इन इमारतों में तामीराती काम शुरू न हो सका, सिर्फ घरों में पड़ा मलबा ही उठाया जा सका है। महकमा आसार कदीमा ने इमारतों को असल हालत में बहाल करने के लिए हुकूमत से 10 करोड़ रुपए के फंड्स मांगे, जो ताहाल जारी नहीं किए गए। कुछ फाइनेंशियल इश्यूज है, जो ही वो सॉल्व हो जाए और फंड रिलीज़ हो जाए तो इंशाल्लाह दोनों पे कंजर्वेशन और प्रिजर्वेशन का काम शुरू करेंगे। बॉलीवुड के मकबूल हीरो रणबीर कपूर भी आबा अजदाद की जन्मभूमि कपूर हवेली देखने के ख्वाहिशमंद हैं। दिलीप कुमार के घर और कपूर हवेली को हुकूमत ने 2 करोड़ रुपए में खरीदा था। दिलीप कुमार और कपूर खानदान के घरों को म्यूजियम में तब्दील करने से जहां अजीम फनकारों के आबाई घरों को आइंदा आने वाली नस्लों के लिए महफूज बनाया जाएगा, वहीं सयाहत को भी फ़रोग़ मिलेगा। कैमरामैन रिजवान शेख के साथ फरवा आगा, जियो न्यूज़ पेशावर।